अस्सलाम वालेकुम। मैं सोशल मीडिया फैमिली उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ व अमान से होंगे। इस वक्त बड़ी ही अफसोसनाक खबर आ रही है और मैं जल्द अज़ जल्द जितने हक़ाइक़ आपकी खिदमत में ला सकती हूँ ले आई हूँ। जनाब, बहुत ही अफसोसनाक खबर है मौलाना तारिक जमील के घर से, और ख़बर कुछ यूँ है कि उनके बेटे जो हैं वो गोली लगने से जाँ बहक हो गए हैं। अब इस सिलसिले में जो इस वक्त सोशल मीडिया और मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर ख़बरें फैली हुई हैं वो 3 ख़बरें हैं। एक ख़बर ये है कि उनका जो बेटा है उसने अपने सीने के दरमियान में ख़ुद को गोली मारकर खुदकुशी की है, ख़ुद को उसने खुद हलाक किया है। जबकि दूसरी ख़बर के मुताबिक, जो मौलाना तारिक जमील के मुताबिक है, वो ये है कि हादसाती मौत हुई है, या फिर उनके घर वालों के मुताबिक ये खबर रोटेट कर रही है कि उनके घर में कुछ अफराद आए हैं जिन्होंने उनके बेटे को जो है वो जान उनकी ली है या उनको जान से मारा है। जबकि मैं आपको बता दूं कि जो डॉक्टर्स हैं उन्होंने पोस्टमार्टम के लिए लाश को भेज दिया है, और जो डॉक्टर्स हैं उनका एक हैरान कुन दावा सामने आया है, जो कि मैं आपको अभी बताऊंगी कि कौन से डॉक्टर ने क्या बात की है। साथ ही आपको बता दूं कि जो पुलिस वाले हैं उनकी जो फ़िलहाल इब्तदाई इन्वेस्टिगेशन सामने आई है, अभी इन्वेस्टिगेशन की रिपोर्ट आना तो बाकी है, लेकिन एक शुरू में असेसमेंट होती है। जो असेसमेंट उन्होंने की है उसमें उन्होंने कुछ और ही कलई खोली है, कुछ और ही राज खोला है। तो मैं आपको ये चारों नैरेटिव बताने वाली हूँ कि असल इसमें से कहानी क्या है। तो चलिए जनाब शुरू करते हैं। मैं सबसे पहले आपको बता दूं, मौलाना तारिक जमील साहब जो हैं, इनका ये जो बेटा है ये खानेवाल के पास पाकिस्तान का जो इलाका है वहाँ पर रहता था। आपको पता है कि मौलाना तारिक जमील जो हैं वो काफ़ी अरसे से पाकिस्तान में नहीं रहते, वो कनाडा में मुकीम है, और उनका एक बेटा वहाँ पे भी रहता है। अब यहाँ पर आपको बता दूं कि जो मारूफ आलिम दीन है यानी कि मौलाना तारिक जमील साहब, इनके जो बेटे हैं उनको अचानक से जब गोली लगती है और पुलिस वहाँ पे जाए वकुआ पर पहुँचती है, तो फौरी तौर पे जो डीएसपी मियाँ चुन्नू हैं वहाँ के, सलीम मार्थ, उन्होंने जो अभी तक अपना इब्तदाई बयान रिकॉर्ड करवाया है, जो उसमें उन्होंने बताया है, उसमें उन्होंने कहा है कि आसिम जमील नाम है जी तारिक जमील साहब के बेटे का। उन्होंने बताया कि जो आसिम जमील है इसने अपने सीने में खुद गोली मारकर जो है वो खुदकुशी की है, ये कहना है डीएसपी साहब का। साथ ही आपको बता दूं कि उन्होंने ये भी कहा कि जिस वक्त उनको हॉस्पिटलाइज किया गया तो वो बहुत ही ज़्यादा तशवीशनाक हालत में थे, और ये जगह जो है इसका नाम है जी तलम्बा रूरल हेल्थ सेंटर। ये हॉस्पिटल का नाम है तलम्बा रूरल हेल्थ सेंटर, जहाँ पर इनके बेटे को फौरी तौर पे तशवीशनाक हालत में पहुंचाया गया, मगर वो रास्ते में ही दम तोड़ गए और इतना भी मौका नहीं मिला कि वो अगली सांस भी ले पाते, क्योंकि उन्होंने अपने सीने के दरमियान में खुद गोली रखकर मारी है। ऐसा कहना है डीएसपी चुन्नू सलीम मार्ट का। अब यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि आसिम जमील की जो मौत है वो रूरल हेल्थ सेंटर के डॉक्टरों ने जो है वो तस्दीक कर दी है कि अब तक उनके जो बेटे हैं उनकी डेथ हो चुकी है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मैं तो ये भी नहीं कह सकती कि अल्लाह उनको जन्नतुल फिरदौस में जगह दे, क्योंकि खुदकुशी करना हराम है हमारे मज़हब में। अल्लाह ताला के नज़दीक सबसे नापसंदीदा अमल जो है वो खुदकुशी है। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि मौलाना तारिक जमील जो हैं उनका भी रद्द अमल सामने आया है, उनका भी बयान सामने आया है। मौलाना तारिक जमील ने ट्विटर के ऊपर आकर अपना एक पैगाम जो है वो दिया है, और उसमें उन्होंने अपने बेटे की मौत की तस्दीक भी कर दी है, और उन्होंने ये भी कहा है कि उनके बेटे आसिम जमील का इंतकाल वाकई हो गया है, और उन्होंने अपने बेटे की मौत को हादसाती करार दिया है। मतलब उनका कहना यह है कि उनके बेटे ने खुदकुशी नहीं की है, बल्कि उनके बेटे के साथ कोई हादसा पेश आया है। उन्होंने अपने बेटे के लिए जो है वो तमाम लोगों से ये भी अपील की है कि उनके बेटे के लिए दुआए मग़फ़िरत की दुआ जो है वो की जाए। तारिक जमील साहब का ट्वीट जो है वो मैं आपको इस वक्त स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है, जो कि मैं आपको बता देती हूँ। उन्होंने क्या लिखा? उन्होंने लिखा कि इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। माज़रत, बहुत ही तकलीफ़ से मैं ये ट्वीट पढ़ रही हूँ। क्या होता होगा जब एक बाप को अपने बेटे की मौत की खबर, अल्लाह माफ़ कर, देनी पड़ती है। उन्होंने कहा कि आज तलम्बा में मेरे बेटे आसिम जमील का इंतकाल हो गया है। इस हादसाती मौत ने माहौल को सोगवार बना दिया है। आप सबसे गुजारिश है कि इस गम के मौके पे हमें अपनी दुआओं में याद रखें। अल्लाह मेरे फ़र्जंद को जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फ़रमाए। हालांकि मौलाना साहब जो हैं वो जानते हैं अच्छे तरीके से कि जो हराम मौत होती है उसमें तो कभी भी जन्नत का सवाल पैदा नहीं होता। खुदकुशी तो हराम है हमारे मज़हब के अंदर। अच्छा जी, यहाँ पर मैं आपको ये भी बता दूं कि जो हमारे आईजी पंजाब हैं उस्मान अनवर साहब,
اب یہ جو عثمان انور صاحب ہیں انہوں نے طارق جمیل کے جو بیٹے ہیں ان کی موت کا نوٹس لے لیا ہے، کیونکہ پولیس کے جو ادارے ہیں انہوں نے جو رپورٹ کیا ہے آئی جی پنجاب کو، اس میں انہوں نے یہ بتایا ہے کہ انہوں نے جو ہے وہ خود کو خود مطلب گولی ماری ہے، جبکہ مولانا طارق جمیل جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک حادثہ پیش آیا ہے۔ ان کے گھر والے جو ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کسی نے ان کے گھر میں گھس کے ان کو جو ہے وہ مارا ہے۔ اب یہاں پر آپ کو بتا دوں کہ جو عثمان انور صاحب ہیں جو کہ آئی جی پنجاب ہیں، انہوں نے مولانا طارق جمیل کے بیٹے کی موت کا نوٹس بھی لے لیا ہے، اور انہوں نے آر پی او ملتان سے اس کی رپورٹ بھی طلب کر لی ہے، اور انہوں نے ساتھ میں یہ بھی کہا ہے کہ شواہد اور فورنزک رپورٹ ہے اس کی روشنی میں موت کی وجوہات کا تعین کیا جائے گا، کیونکہ اس طرح پھر آپ کو پتہ ہے بہت ساری اسپیکولیشنز ہوں گی، اور ایسا پاسبل نہیں ہے کہ ظاہری بات ہے کہ جب ایک موت ہوئی ہے سڈن تو گھر والے کچھ اور کہہ رہے ہیں، جو پولیس ہے ان کا بیان کچھ اور ہے، جو والد صاحب ہے ان کا بیان کچھ اور ہے، تو ایسے میں فورنزک رپورٹ کا آنا جو ہے وہ بہت ہی ضروری ہو چکا ہے۔ پنجاب پولیس جو ہے انہوں نے یہ کہا ہے کہ ڈی پی او خانیوال اور سینئر پولیس افسران جو ہیں وہ موقع پر موجود ہیں وہاں پر، اور شواہد جو ہیں انہوں نے تمام کے تمام جو ہیں وہ اکٹھے کر لیے ہیں۔ وہ پسٹل جس سے انہوں نے اپنے آپ کو گولی ماری ہے وہ پسٹل بھی اپنے پاس جو ہے وہ جمع کر لی گئی ہے۔ اب یہاں پر میں آپ کو بتا دوں کہ ڈاکٹرز کا بھی بیان سامنے آیا ہے، کیونکہ جس وقت وہ تشویشناک ہاسپٹل میں تلمبہ ہاسپٹل کے اندر گئے ہیں اس وقت وہاں پر جو ڈاکٹرز نے ابتدائی جو ان کو ڈائگنوز کیا ہے، جو چیزیں دیکھی ہیں اس کے اکارڈنگلی جو ڈاکٹرز ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ انہوں نے خودکشی کی ہے۔ یہاں پر میں آپ کو یہ بھی بتاتی چلوں کہ جو مولانا طارق جمیل کے بیٹے ہیں ان کے حوالے سے تمام شواہد تو اکٹھے ہوئے ہیں، ساتھ ہی ان کا پوسٹ مارٹم جو ہے وہ فوری طور پہ ہنگامی بنیادوں پہ شروع کر دیا گیا ہے، اور جو تلمبہ رورل ہاسپٹل ہے ہیلتھ سینٹر، اس کے جو ڈاکٹر آصف ہیں انہوں نے جو ہے وہ مین اسٹریم میڈیا چینلز کے ساتھ بات کرتے ہوئے جو اپنا ابتدائی بیان ریکارڈ کروایا ہے اس میں انہوں نے کہا ہے کہ واقعہ خودکشی کا ہے، کیونکہ سینے کے اندر گولی جو ہے وہ انہوں نے خود کو ماری ہے۔ اب آپ کو اچھے طریقے سے پتا ہے کہ جب کوئی انویسٹیگیشن ہوتی ہے، فورنزک رپورٹ تو ویسے ہی ہر چیز کی کلئی کھول دیتی ہے، پھر پوسٹ مارٹم رپورٹ جو ہے وہ آنا ابھی باقی ہے۔ اور تیسری طرف آپ کو بتا دوں کہ جب کوئی انسان خود کو گولی مارتا ہے تو اس کے جو شواہد اکٹھے کیے جاتے ہیں اس میں صاف طور پہ پتہ چل جاتا ہے کہ دائیں ہاتھ سے گولی ماری گئی ہے، بائیں ہاتھ سے ماری گئی ہے، کتنی اوپر اور کتنی نیچے ماری گئی ہے، جس سے پتہ چل جاتا ہے کہ سامنے سے کسی نے گولی ماری ہے یا واقعی اس شخص نے جو ہے وہ خود کو خود گولی ماری ہے۔ بہرحال اب تک کی جو ابتدائی رپورٹ ہے اس کے اکارڈنگلی میں آپ کو بتا دوں کہ مولانا طارق جمیل صاحب جو ہیں وہ شدید صدمے میں ہیں۔ مولانا طارق جمیل لوگوں سے اپیل کر رہے ہیں کہ ان کے بیٹے کو جنت الفردوس میں اللہ اعلیٰ مقام عطا فرمائے، لیکن ساتھ ہی ساتھ وہ اپنے بیٹے کو خود کی موت کو خودکشی نہیں بلکہ وہ اسے ایک حادثہ قرار دے رہے ہیں، جبکہ ان کے گھر والے جو ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کسی نے آ کر ان کے بیٹے کو مارا ہے۔ جبکہ دوسری طرف میں آپ کو بتا دوں کہ پولیس نے جو شواہد اکٹھے کیے ہیں ان کے اکارڈنگلی یہ خودکشی کا واقعہ ہے، اور جس اسپتال میں ان کو لے جایا گیا ہے جہاں پر ان کا پوسٹ مارٹم ہوا ہے وہاں پر ڈاکٹرز کا بھی یہ کہنا ہے کہ انہوں نے خودکشی کی ہے۔ اب اس کے پیچھے کی اصل ریزن کیا ہے؟ بیٹے کا باپ کے ساتھ کوئی تنازع تھا یا کوئی اور ریزن تھی یا کوئی بلیک میلنگ کا واقعہ تھا یا کوئی ڈر یا خوف تھا؟ یہ جیسے ہی مجھے پتا چلے گا انشاءاللہ تعالیٰ میں ڈائریکٹ آپ لوگوں کے ساتھ جو ہے اس حوالے سے رابطہ کروں گی، کیونکہ میں ڈائریکٹ مولانا طارق جمیل صاحب کے ساتھ رابطہ کرنے والی ہوں۔ تو جیسے ہی اس کے اصل حقائق تک میں پہنچوں گی میں ساتھ ہی آپ کو وہ بھی رپورٹ کرنا شروع کر دوں گی۔ تو جناب یہ تھا آج کا ویڈیو، باری ہے جی آپ لوگوں کی۔ آئیے کامنٹ سیکشن میں آپ کو کیا لگتا ہے کہ مولانا طارق جمیل صاحب یا جو ان کی فیملی کہہ رہی ہے کیا آپ اس سے متفق ہیں یا آپ اس سے متفق ہیں جو کہہ رہی ہے پولیس یا ڈاکٹرز؟ جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں آئیے کامنٹ سیکشن میں شیئر کیجئے، پرسنلی جواب دوں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔